जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामिया खान लाउंज में आप लोगों को जी आया नू खुश आमदीद। और आने वालों को, देखने वालों से दरख्वास्त है, अपने प्यारों से भी कहिए हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, अपनी कीमती तजावीज़ से हमें जो है वो नवाजें, ताकि हम आपकी आरा की रोशनी में अपने काम को मज़ीद प्रोग्रेस कर सकें। जी आयानु जी, खुश आमदीद। नवंबर का थर्ड वीक, डेट्स नोटिस कर लीजिएगा। ये जो डेट्स मैं आपको देने जा रही हूँ, 12 नवंबर से हम शुरू कर रहे हैं और ये 20 नवंबर पे मैं इसको एंड करने जा रही हूँ। इस हफ्ते में एक ही सितारे ने जगह बदली है, लेकिन हम 8 नवंबर और 10 नवंबर में पिछले हफ्ते जो सितारों ने बिलतरतीब अपनी जगहों को बदला है, उन्हीं को डिस्कस करेंगे कि 12 सितारों को वो कैसे कोजी करेंगे, कैसे रिलीफ देंगे, किस हाउस में मिलेगा। ये इसके लिए आपको अपने 12 सितारे सुनने पड़ेंगे। सबसे पहले हम आपको हमेशा कहते हैं हाउ टू कॉन्टेक्ट सामिया खान, जिसने अपनी ज़ाती रीडिंग करानी है, क्योंकि ये तो जनरलाइज सितारे होते हैं जो मैं आप लोगों को पढ़ के सुनाती हूँ। एक इंसान जिस डेट पे, जिस वक्त में, जिस नाम के साथ दुनिया में आया है, उसकी एक अलग डेस्टिनी होती है, जिसको हम इंडिविजुअल जायचा कह सकते हैं। अगर आप इंटरेस्टेड हैं अपनी रीडिंग कराने में, टेलीफोनिक या विजिटिंग, ये मेरे राइट साइड पे जो नंबर है, इसका एक भी डिजिट दाएं से बाएं नहीं करना। लंबी कहानियों की बजाय आप उन्हें लिखें कि आपको अपॉइंटमेंट चाहिए, व्हाट इज़ द प्रोसेस, व्हाट इज़ द प्रोसीजर। यहीं से आपको मैसेजेस आएंगे। देर सवेर हो जाती है, क्योंकि पिछले कुछ क्लाइंट्स को बहुत लंबा वेट करना पड़ा था। मैं 6 हफ्तों के लिए पाकिस्तान में नहीं थी, लेकिन आपके पास मैं रेगुलर आती रही हूँ। तो 6 हफ्ते में अपने मुल्क में नहीं थी, जिसके लिए मेरे टेलीफोन क्लाइंट्स खासा उन्होंने परेशानी उठाई। लेकिन मेरे रब का शुक्र है कि मैंने जेट लैग की परवाह किए बगैर अपने जो 1 हफ्ते के अंदर अंदर अपने फ़ोन के क्लाइंट्स को समअप किया। और अल्लाह से उनसे साथ साथ माफ़ी मांग के भी किया कि मेरी वजह से आपको जो इंतज़ार की जहमत उठाना पड़ी। इस नंबर का एक भी डिजिट दाएं से बाएं आप लोग नहीं करेंगे, वरना आप शिकार हो जाएंगे किसी की जो है ना वो अगर आपको यहाँ से जवाब नहीं आ रहा, तो ये नंबर जो है ये फॉर कंप्लेंट्स नंबर है। इस पे आप अपनी कंप्लेंट हमें दे सकते हैं, लेकिन कोशिश कीजिए कि हमें वो टेक्स्ट मैसेज करें, व्हाट्सएप ना करें। वैसे इतना व्हाट्सएप आता है कि अगर वो मैं पढ़ने लगूं, मेरे तो अपने व्हाट्सएप मुझसे कंप्लीट नहीं होता। तो शिकायत सेल का अगर मैं व्हाट्सएप पढ़ने लगूंगी, तो मेरे लिए बहुत डिफ़िकल्टी हो जाएगी। मुझे सांस नहीं आ रही अभी तक, अपने काम से ब्रेक नहीं आ रही कि मैं आप लोगों के लिए कुछ सिस्टम एक राइज कर सकूं, कि मैं इसको थ्रू वेबसाइट ही सारा कर दूं। खैर जो है, और जो जो लोग नहीं जानते, जो नए ज्वाइन करने वाले हैं, प्लीज़ ये गैब का इल्म बिल्कुल नहीं है। ये मैं हर अपने मोनोलॉग में ये बात बोलती हूँ, ये अंदाज़ों का इल्म इसे मैं कहती हूँ। ऑल दो कि मेरे रब ने पिछले गुज़िश्ता 3 साल से, वैसे पाकिस्तान में इतनी सियासी पेशगोइयों का रिकॉर्ड बड़े बोल में मेरा रब ना ले ले, किसी का भी नहीं है, लेकिन मेरे रब ने पिछले 3 सालों से तो मेरे पूरे पैराग्राफ की इज्जत रखी है और सुरखरू किया मुझे इल्मी पेशगोइयों में, चाहे वो किसी के दिल पे नागवार थी या किसी को रास आई। लेकिन मेरा काम है इल्मी पेशगोइयाँ करना। ज़ाती पसंद नापसंद के ऊपर अगर मैं काम करती, तो बाकी अपने बरादरी के लोगों की तरह मैं भी शायद आपसे छुप रही होती इस वक्त में। तो मुझे ये अल्लाह माफ़ी, मैं किसी से मुकाबला नहीं कर सकती, क्योंकि इल्मी पेशगोई हैं, मैं भी गलत हो सकती हूँ, मेरे भी अंदाजे गलत हो सकते हैं। तो ये मैं यहाँ पे क्रेडिट नहीं लेना चाहती, लेकिन क्योंकि इल्म की पेशगोइयाँ थी आप लोगों की इंफॉर्मेशन के लिए, कहीं गूगल करके आप सामिया खान की सियासी पेशगोइयाँ आप लोग देख सकते हैं, तो आप लोगों को खुद भी थोड़ा सा अंदाज़ा हो जाएगा। फिर भी ये अंदाज़ों का इल्म है, इम्कानात का इल्म है। ना खुद गुनहगार होइए, ना मुझे कीजिए, ताकि अब मेरे पास अल्लाह पाक ने बड़े महदूद से 4 इल्म दिए हैं। एस्ट्रोलॉजी, न्यूमरोलॉजी, पामिस्ट्री, कार्ड्स। टैरो कार्ड्स नहीं है, ये एक आम प्लेइंग कार्ड्स हैं, ईरानी इल्म है।
جب آپ مجھ سے ملتے ہیں تو میں ان 4 علوم سے آپ کی مدد کرنے کی کوشش کرتی ہوں۔ اب ہم بغیر تاخیر کیے چلتے ہیں اپنے ہاروسکوپ کی طرف کہ 12 ستاروں میں کیسے کیا تبدیلیاں 8 نومبر اور 10 نومبر کے بعد جو ایک ہلکا پھلکا ٹائم شروع ہوا ہے، اب ہمارے ستاروں کو کہاں ان کی سفوکیشن ختم ہوگی۔ لیکن وعدہ کریں کہ پورے 12 ستارے میرے ساتھ سنیں گے، بیچ میں مجھے چھوڑ کے نہیں جائیں گے۔ پتہ چل جاتا ہے ایک بھی بندہ اس کو ڈسکنیکٹ کر دے، اتنا ڈیجیٹل میڈیا جو ہے نا وہ آرگنائزڈ ہے کہ ہمیں پتہ چل جاتا ہے اس نے یہاں سے یہاں تک دیکھا تھا۔ تو یہ زیادتی نہ کریں، پورا دیکھیں تاکہ میرا بھی حوصلہ رہے گا۔ کئی باری کام کی باتیں کسی اور پلانٹ پہ میں کر رہی ہوتی ہوں۔ میرا خیال ہے مونولوگ زیادہ لمبا ہو گیا، اب ہم اس کو اینڈ کرتے ہیں اور چلتے ہیں 12 ستاروں کی طرف۔ اسٹے ود اس، تھینک یو جی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سامعہ خان لاؤنج میں زون اے کو خوش آمدید۔ اور زون اے یعنی پہلا ستارہ ایریز، برج حمل کے جو لوگ ہیں اور جن کے پاس ان کیس اگر ان کے پاس ان کی تاریخ پیدائش نہ ہو تو بالکل ڈس اپوائنٹ نہ ہو۔ اگر آپ کا نام انگلش میں اے سے آئی، یو، ای، ایل، وائی سے جن کے نام شروع ہوتے ہوں وہ بھی اس ستارے سے اپنے لیے مدد لے سکتے ہیں۔ پہنچ گئے اللہ کے حکم سے جو ہے ہم نومبر کے 3rd ویک میں آ چکے ہیں، اور 3rd ویک کی جو بسم اللہ کیلنڈر جو بھی آپ کا کہتا ہے، لیکن میرا کیلنڈر جو ہے کیونکہ میں نے اپنی تاریخوں کو فالو کرنا ہوتا ہے تو وہ جو ہے 12 نومبر سے میں کہانی شروع کروں گی اور 20 نومبر پہ میں اسے اینڈ کروں گی۔ تو سب سے پہلے ہم آتے ہیں جی ایریز یعنی برج حمل کے اوپر، اور اگر میں پیچھے آپ کو تھوڑا سا سم اپ کروں تو آپ لوگوں کی یاد دہانی کے لیے، تو 23 اکتوبر تک کا وقت میں نے آپ لوگوں سے کہا تھا کہ بہت کیئرفلی گزارنے والا ہے۔ آپ کو بہت کیئرفلی چلنا پڑے گا، آپ کو بہت احتیاط کرنی پڑے گی رشتوں میں، سوشل پریشرز، سوشل سرکل، ورنہ لوگ آپ سے ناراض ہو سکتے ہیں یا آپ لوگوں سے اوفینڈ ہو سکتے ہیں۔ تو یہ آپ کو یاد ہوگا کہ ہم نے آپ کو کہا تھا۔ اس کے بعد اگلی ڈیٹ جو میں نے آپ کو دی تھی 8 نومبر۔ اچھا جی، اس کے بعد جو ہے 8 نومبر کے بعد جو ہے آپ کا جو ریلیشن شپ ہاؤس ہے وہ ذرا اسٹرانگ ہو جاتے ہیں۔ جو ہمارے ایریز کا ریلیشن شپ ہاؤس یوں سمجھیے کہ یہ 23 اکتوبر کے بعد تو یہ برے ستارے یہاں سے ایگزٹ لے گئے تھے۔ 8 نومبر کو جو اچھا ستارہ یہاں پہ آیا اس نے آپ کے ریلیشن شپ ہاؤس کو سالڈ کرنا شروع کر دیا، آپ کے موڈز میں خوشگواریت لانی شروع کر دی، ذرا پلیزنٹ فیل کرنا شروع ہو گئے ہوں گے، تھوڑا اپنا اورا پلیزنٹ لگتا ہوگا، لوگوں کو ڈیل کرنا آپ کو آسان لگتا ہوگا۔ تو یہاں سے اب ہم کہانی کو شروع کرتے ہیں۔ تو تھوڑا سا پریویس جو ہم گزشتہ سے پیوستہ کی کہانی جو کرنا چاہتے تھے وہ یہ تھی۔ اب 12 سے اس وقت تو ستاروں کی جو گلیکسی ہے نا، اللہ کرے فائنینشل ایریا میں بہت مہربانی کرنا چاہتی ہے۔ اب وہ مہربانی کی حد کیا ہے یہ غیب کا علم ہے جو میرے پاس بھی نہیں ہے۔ یہ میں بتا سکتی ہوں کہ اس وقت ایریز کے اوپر اگر کسی چیز کی بلیسنگز کی انڈیکیشن نظر آتی ہے تو وہ ہے ان کا فائنینشل ایریا، ان کا فائنینسز سے ریلیٹڈ جو ان کا ہاؤس آتا ہے۔ اچھا جی، 12 13 اور 14 جو نومبر کی 3 تاریخیں ہیں نا ایریز، اس میں تھوڑا سا اپنی قیمتی چیزوں کی حفاظت کیجیے گا۔ اگر ان دنوں میں کوئی کانٹریکٹ سائن کرنا پڑتا ہے، کوئی ایسی چیز جو مالی معاملات سے ریلیٹڈ آپ کو اگر سولو کرنی پڑتی ہے تو میرا آپ کو یہ مشورہ ہوگا کہ تھوڑا سا سوچ سمجھ کے ڈیسیجنز کو لیجیے گا۔ 12 13 اور 14 یا تو ایک کام کیجیے گا، اس ہفتے جو صدقہ ہے شروع ہوتے ہی 13 تاریخ کے شروع ہوتے ہی آپ نے مالی معاملات کے لحاظ سے اپنا
जितनी भी तौफीक को अपने अपना सदका निकाल देना, ताकि किसी किस्म की भी जो बैड एनर्जी है सितारे की वो आपको यहाँ पे डैमेज करने की कोशिश ना करे। क्योंकि अगर बहार की इंडिकेशन है तो कहीं नज़र बट्टू जो है ना वो वहाँ पे अपना रंग ना दिखा दे। 15th जो है नवंबर से फिर 20th नवंबर तक फिर आपको फ्री हैंड है सितारों का। हो सकता है एरीज को कोई अपॉर्चुनिटी मिले मुल्क से बाहर जाने की, कोई शॉर्ट ट्रेवल की, या जो हमारे एरीज स्टूडेंट्स हैं उनके साथ कोई गुड लक हो जाए, उनको इस वक्त पढ़ाई में सितारे सपोर्ट करेंगे, या हमारे वो एरीज जिनको किसी किस्म के मुकद्दमात का सामना है उनको भी सितारा यहाँ पे जो है उनकी सफोकेशन ख़त्म करता हुआ सितारा यहाँ पे नज़र आता है। कैरियर वाइज भी सितारे की मूव ठीक चलेगी। अगर कहीं दोस्तों की मदद चाहिए तो 15th ऑफ नवंबर से लेके 20th ऑफ नवंबर तक आपके पास एक स्पेस है कि आप यहाँ पे अपने करियर को फ्रीली यहाँ पे अपने लिए आज़ादाना फैसले ले सकते हैं। आप पे फैसले इम्पोज नहीं किए जाएंगे। ये नहीं होगा कि आपको जो मतलब इस वक्त करियर में मूव अच्छी चलेगी। एरीज स्टूडेंट्स के लिए टाइम अच्छा रहेगा। एरीज को ओवरसीज कोई ट्रिप इंडिकेट इनका प्लानिंग बन सकती है, ट्रिप आ सकता है। मेंटली थोड़ा पीसफुल इनको इंशाल्लाह फील होना शुरू हो जाएगा। और जो अच्छी चीज़ होगी, दोस्तों की मदद इस वक्त आपके साथ रहेगी। और बाकी जो हम यहाँ पे सितारे की जो पोजीशन देखते हैं वो ये नज़र आती है कि थोड़ा सा मेरे एरीज को रिलीफ आना शुरू होता है। ऑल्दो कि सन की सरसती यहाँ पे स्टार्ट है, लेकिन ऐसा नहीं होता। कहीं ना कहीं से अल्लाह पाक ऑक्सीजन अपने बंदों को दे ही रहे होते हैं ताकि सफोकेशन ना हो ज़िंदगी में। तो इस वक्त सितारों की जो गैलेक्सी है खाना माल में आपको सपोर्ट कर रही है। कहीं से अगर रिकवरी लेनी है तो सितारे आपकी फेवर में हैं। अगर इस वक्त आपने कोई इनहेरिटेड रिलेटेड मसाइल को सॉल्व करना है तो सितारे आपकी फेवर में हैं। कोई आपने सेलिंग बाइंग इम्पॉर्टेंट वाली करनी है तो सितारा आपकी सपोर्ट में है। कोई ऐसे पैसे भी आ सकते हैं जो आपके तसव्वुर में भी ना हो कि यहाँ से ये मसला आसान हो सकता है। तो अल्लाह ताला आपके रास्ते यहाँ पे आसान करें। और रिलेशनशिप में जो एक सफोकेशन का माहौल बना हुआ था, अब एक प्यारे से सितारे की जो आमद है ना वो यहाँ पे उस सफोकेशन को एंड करती हुई नज़र आती है। तो फाइनेंशियल एरिया में जो है एरीज अल्लाह मनो सलवा की तरह ब्लेसिंग्स कर सकते हैं। कोई ऐसे पैसे भी कहीं से आ सकते हैं जो कि आपके गुमान में भी ना हो कि यहाँ से मेरे लिए पैसों का रास्ता निकल सकता है। अल्लाह करे, क्योंकि अभी आप कोशिश जारी रखिए। ये टाइम आपके पास 1 जून 2024 तक मौजूद है अपने फाइनेंसेस को ईज़ करने का, हर हलाल और जायज़ तरीक़ों से मल्टीप्लाई करने का। इस वक्त अल्लाह की रहमत बरकत आपके साथ है। बाकी मैं हमेशा आप लोगों को ये कहती हूँ कि मायूसी हमारे दीन में कुफ्र कहा गया है। कहीं कभी आपके अंदर डिप्रेशन के साइंस आने लगे, कहीं आपके अंदर जिस तरह कितनी हमने सैड न्यूज़ जो है वो हमारे पास यहाँ पे आई थी। मौलाना तारिक जमील साहब के साहबजादे ने डिप्रेशन के हाथों खुद को, अल्लाह रहम करे हमारी नस्लों पे क्योंकि जो डिप्रेशन है ये आप लोगों को अंदाज़ा भी नहीं किस बीमारी में ये चीज़ जाना शुरू होती जा रही है। तो अल्लाह ना करे कहीं उदासी के, कहीं डिप्रेशन के अटैक्स आने लगे। मैं यहाँ आपसे फिर पहले बार बार कहती हूँ कि आप लोगों ने ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम या आपने सूरत वद्दुहा, जुहा लिखा हुआ होता है, अरबी में दुहा बोला जाता है। तो आपने 3 मरतबा उसकी तिलावत और तर्जुमा सुन लीजिए तो आपको उससे खासा फ़ायदा हो जाएगा इंशाल्लाह। तो यहाँ पे आपने ज़रा इनसे फ़ाइट करनी है। मायूसी अंदर कभी किसी स्टेज पे अगर किसी रिलेशन ने मायूस किया है, कुछ हुआ है, उदासी अंदर नहीं आने देनी, वरना ये उदासी फिर आपके अंदर ठहरने का इम्कान पाया जाता है कि उदासी ठहर जाएगी। अब हम चलते हैं, अगला सितारा आ गया टॉरस।
यानी कि बुर्ज सौर, जिनके नाम उर्दू में बे से और इंग्लिश में बी, बिस्मा हो गया, बख्तावर हो गया, जिनके नाम इस अल्फ़ाबेट से, इस इनिशियल से स्टार्ट होते हैं, और अगर उनके पास अपनी तारीख़ पैदाइश नहीं है तो वो भी बुर्ज टॉरस से अपने लिए रहनुमाई बिल्कुल ले सकते हैं। तो सबसे पहले मैं कैलेंडर की बात कर लूँ, जो मेरा कैलेंडर आपके लिए काम करेगा, ये करेगा जी 12 ऑफ नवंबर से हम शुरू करेंगे कहानी, और 20 नवंबर पे हम इसे एंड करेंगे। तो जी टॉरियंस, सबसे पहले थोड़ा सा प्रीवियस में जा रही हूँ, गुज़श्ता से पैवस्ता की जो कहानी है। 24 अगस्त से लेके टॉरियंस 24 अगस्त से लेके 23 अक्टूबर तक, ये एक टाइम फ्रेम था। इसके बीच में खुदा ना करे टॉरियंस को कुछ फ्रंट्स के ऊपर मुश्किलात का सामना आ सकता था। उनकी हेल्थ एरिया, उनकी मुलाजिमत से रिलेटेड जो मसाइल होते हैं, को वर्कर्स के साथ मसाइल, मातहत मुलाजिमीन के मसाइल, दिमागी तौर पे स्ट्रेस या जिस्मानी सेहत की ख़राबियाँ, ये 5 फ्रंट्स थे जो टॉरियंस के वीक हो गए थे इस अरसे में। 23 अक्टूबर जब से गुजरा है, वहाँ से सितारे ने आपको रिलीफ दिया, और 8 ऑफ नवंबर को जो एक सितारे ने यहाँ पे नई जगह बनाई थी, जो है वो आया था, ये यहाँ पे आया 8 ऑफ नवंबर को। अब इसने थोड़ा वहाँ पे ज़ख्मों पे मरहम पट्टी का काम शुरू किया। आपकी सबसे पहले जान है तो जहान है, सेहत में रिलीफ की निशानी शुरू होती है टॉरियंस। जॉब से रिलेटेड मसाइल हल होना इस डेट से शुरू होते हैं, 8 ऑफ नवंबर से। फिर को वर्कर्स या मातहत मुलाजिमीन का ताउन मिलना शुरू होता है। तो यहाँ से एक रिलीफ की इंडिकेशन बनना शुरू होती है। अब हम इससे आगे अपनी कहानी को शुरू करेंगे। इस वक्त जो सितारे हैं वो मेरे टॉरियंस को ब्लेसिंग देंगे उनके रिलेशनशिप एरिया के अंदर। जो है ये जो अब आपका रिलीफ जो बनेगा इंशाल्लाह ताला, वो बन रहा है आपके रिलेशनशिप एरिया में। आपको रिलेशनशिप की खुशबख्ती, अपने अंदर खुद एतमादी में इजाफा, अपने लाइफ पार्टनर से जो है इमोशनल या किसी किस्म के भी जो बेनिफिट्स हैं वो मिलने चाहिए, या आपके साथ एक गुटलक ये होनी चाहिए टॉरियंस के जो है आप यहाँ पे अपने आप को इस वक्त नए पार्टनरशिप अलाइंसेस में भी जा सकते हैं, नए पार्टनरशिप अलाइंसेस आपके बन सकते हैं। वो टॉरियन जो शादी के ख्वाहिशमंद है उनके लिए सितारा यहाँ पे बहुत पॉजिटिव हो गया है। वो टॉरियन जो अपनी शादीशुदा ज़िंदगी को बेहतर करना चाहते हैं उनके लिए वक्त पॉजिटिव हो गया है। तो अल्लाह करे रिलेशनशिप एरिया में सितारे की ब्लेसिंग का टाइम तो यहाँ पे शुरू नज़र आता है। फिर 10 नवंबर से जो एक टाइम और जिसकी ब्लेसिंग शुरू हुई है, खाना माल में एक बरकत आनी शुरू हुई है 10 नवंबर ऑनवर्ड्स। तो यहाँ पे भी सितारे ने अपना अपना आप पे ब्लेसिंग देनी शुरू कर दी है। दोस्तियों वाला हाउस भी पॉजिटिव है, लेकिन एरीज की तरह टॉरियंस भी कहीं ना कहीं दिमागी दबाव, उदासी या लोगों का हसद या सीक्रेट एनिमीज का खौफ, मतलब कोई मल्टीपल फोबियाज हैं। ये मेरे जोन ए के 2 सितारों को हिट कर रहे हैं, एरीज को भी और हमारे टॉरियंस को भी। मेरे पास वही हल है आप लोगों के लिए कि ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीय्यिल अज़ीम, इसको 313 टाइम पढ़ के इससे दोस्ती कीजिए। इसको 313 313 बारी ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीय्यिल अज़ीम 313 बारी पढ़ेंगे। हमारे प्रॉफिट पीस बी अपॉन हिम का मैसेज है कि ये उनको आसमानों में से तोहफा मिला है और इसमें 99 बीमारियों की शिफा है। तो आप अपने ज़हनी दबाव और जिस्मानी रिलीफ की दुआएं मांगिए, क्योंकि कहीं ना कहीं जो प्लैनेट की जो पोजीशन है ना एरीज, कभी दिमागी दबाव कभी फिजिकल तनाव में से आपको गुजार सकती है। तो दोनों, जिस्मानी सेहत जितनी ज़रूरी है उतनी ज़हनी सेहत भी आपके लिए ज़रूरी है। इसी तरह जैसे मैंने अभी एरीज को कहा, सूरत वद्दुहा की तिलावत और तर्जुमा
3 मरतबा तिलावत सुने रात को सोने से पहले, 3 मरतबा इसकी ट्रांसलेशन सुनिए। इसको एंटी डिप्रेसिंग्स कहा गया है, मत जाइए दवाइयों के ऊपर। कुरान पाक में हर चीज़ का हल मौजूद है, तो क्यों अपने आप को आप लोग दवाइयों का शिकार बना के, और 10 जगहों पे उसके वैक्यूम्स नज़र आने शुरू हो जाते हैं। तो यहाँ पे मैं तो आपको समझा सकती हूँ कि जब दोस्तों के साथ वक्त गुजारिए, वहाँ पे आपका हाउस अच्छा चल रहा है, लेकिन दोनों चीज़ों से लड़ना पड़ेगा, मेंटल हेल्थ एंड फिजिकल हेल्थ, दोनों पे, मेंटल और फिजिकल हेल्थ दोनों पे काम करना पड़ेगा। अगर जिस्मानी कोई कमी है तो वो भी ज़हनी दबाव बढ़ाएगी, अगर जहन पे दबाव आएगा तो वो भी फिजिकली डाउन करेगा। तो ये एक दूसरे को ज़रा गुस्से से घूर रहे हैं, दोनों जो ऑपोजिट सितारे जो हैं। तो आपको अपनी प्रिकॉशंस बढ़ाने पड़ेंगे। मैं तो वही है ना, सितारा तो सिर्फ अल्लाह ना करे, खुदा ताला आपको अपनी अमान में रखें। इस सब जो रिश्तों की ब्लेसिंग्स है, ताकि वो आप इंजॉय करें। थोड़े से जो और प्रेशर रिलीज़ हो रहे हैं, फाइनेंशियल प्रेशर 10 नवंबर ऑनवर्ड्स ये भी रिलीज़ होने की तरफ है। 8 ऑफ नवंबर से वहाँ पे भी सितारा आपकी हेल्थ वाले एरिया में ब्लेसिंग दे रहा है। तो अल्लाह पाक आप पे अपना बहुत करम और एहसान करें। तो यहाँ पे शुक्र है मेरे रब का कि जो सितारों के सिवाय एक चीज़ के बाकी सारे खानों में जो मौसम की सूरत हाल है वो बेहतर है। अगला सितारा आ गया जी जेमिनाई, यानी कि बुर्ज जौज़ा। अच्छा जी, और जिनके पास अपनी तारीख़ पैदाइश नहीं है, और अगर आपका नाम जो है इंग्लिश में किंग वाला के मेरी आसानी है, और क्वीन वाला क्यू से जिनके नाम शुरू होते हैं, तो यहाँ मेरे बहुत ही एक मोहतरम क्लाइंट हैं, तो वो कहने लगे मुझे आप ही कहते हैं। तो उन्होंने कहा कि मैं जब जेमिनाई सुनता हूँ तो मैं कहता हूँ आप ही अभी कैस का नाम लेगी, अभी कैस का नाम लेगी। तो ले कैस, आप मुझसे मिल के गए हैं और मैंने आपका नाम शुरू कर दिया लेना। तो जो है क्यू कैस जो होता है, कैस से शुरू होता है, जो है क्यू से कैस का नाम, और इंग्लिश वाला के लाइक कबीर हो गया, और क्या हो गया पता नहीं, कुकी हो गया मुझे जो नाम जहन में आ रहे हैं जी। मेरे कैलेंडर के अकॉर्डिंगली ये हफ्ता हम आपके लिए शुरू करेंगे 12 नवंबर से इसको पढ़ना शुरू करेंगे, और 20 नवंबर पे मैं इसे एंड करूँगी। मैंने टॉरियंस का बताया है ना, दिन बताए हैं। जी, हम आते हैं जेमिनाइज पे। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि आपके दिन कैसे रहेंगे। जो है थोड़ी सी हम प्रीवियस उसमें जाएंगे प्लैनेट्स के ऊपर जेमिनाइज के, जो है आपका, क्योंकि थोड़ी सी चैट जो है वो गुज़श्ता से पेवस्ता है। तो 24 अक्टूबर से लेके अगस्त के महीने से लेके 24, और ये टाइम ख़त्म होता है 23 अक्टूबर के ऊपर जो है। ठीक हो गया। इस दौरान में अल्लाह ना करे, सितारा अगर इम्तिहान ले सकता था, वो ये वाले फ्रंट्स थे। आपकी लव लाइफ, ठीक है, इमोशनल क्राइसिस, किसी दोस्तों से रिलेटेड पैदाशुदा बहरान, अल्लाह ना करे औलाद की कोई परेशानी, फ़िक्र या आजमाइश, और किसी मायूसी, किसी उम्मीद के बनते हुए एकदम मायूस हो जाना, मायूसी का फेज़ आ जाना, कोई ब्रेकअप की सूरत हाल, मतलब थोड़ा इमोशनल ये सितारे यहाँ पे डिस्टर्ब करते थे। 23 अक्टूबर तो गुजर गई, अल्लाह करे कि आपका इसने कोई नुकसान ना किया हो जेमिनाइज। हम आगे चलते हैं। 8 ऑफ नवंबर से जो एक सितारा यहाँ पे आता है वो आपको इन्हीं हाउसेस में अब कॉम्पनसेट करता है, यानी आपकी लव लाइफ और आपके बच्चों से रिलेटेड जो हाउस है, इनमें एक सितारा आते ही आपको यहाँ पे पॉजिटिव करता है। इससे पहले अगर ये बहरान पैदा कर सकता था तो आपका होमलैंड, माँ बाप बहन भाई, जो आपका होमलैंड होता है उसके अंदर भी कुछ जज्बाती मसाइल जो है वो ये सितारा पैदा कर सकता था।
خدا نہ کرے کہ اس نے آپ کو پریشان کیا ہو، لیکن اب جو اس نے رنگ بدلا ہے تو یہ پازیٹیو ہو گیا ہے. یہ پازیٹیو ہو کے کیا کرے گا کہ آپ کی لو لائف میں اس کو یا تو یہ بھی ہو سکتا ہے سچویشن ریکنسائل کر جائے، یا کوئی نیا بریک تھرو ہو جائے زندگی میں، بچوں کی طرف سے کوئی پازیٹیو کوئی جو ہے مزیدار خبر آپ کا موڈ ٹھیک کر دے. تو اس کے بھی امکانات یہاں پہ جو ہیں وہ موجود ہیں. آگے چلتے ہیں جی. تو کچھ ستارے جو ہیں جیمنائز، جو ان کی کہانی ہمیں اب آپ کے لیے نیا سگنل دیتی ہے. 12، 13 اور 14 ان 3 تاریخوں میں نومبر کی آپ نے اپنی صحت کی نیت سے اور اپنی ملازمت کی جو نیت سے آپ نے اپنا صدقہ کر دینا ہے، تاکہ کوئی بھی چیز جو ہے وہ نہ صحت کو ہٹ کرے، نہ ہی آپ کے جو ہے جاب سے ریلیٹڈ جو معاملات ہیں اس کو جا کے جو ہے وہ ہٹ کرے. تو خدا نہ کرے کہ یہاں پہ کوئی بھی مسائل جو ہے نا وہ آپ کو پریشان کریں. ان 3 ایریاز میں ستارہ جو ہے وہ ہٹ کر سکتا ہے آپ کو. اس کے بعد ہم آگے چلتے ہیں. تو 15 اور 16 کی جو 2 تاریخیں ہیں، ویسے بھی وہاں پہ ستارہ ٹھیک ہو گیا ہے 10 نومبر آن ورڈز. اب یہ ٹھیک کر رہا ہے آپ کی لو لائف کی آپ کی ریلیشن شپ، آپ کی ازدواجی زندگی، آپ کی سوشل ریلیشن شپ، ان معاملات کو یہ ستارہ جو ہے وہ یہاں پہ سیدھا کرتا ہوا نظر آتا ہے. اور پھر 17، 18 پیسوں کا بحران نہ آئے تو آپ نے ہوشیار رہنا ہے. آپ نے جو ہے پیسوں کے کوئی مسئلے نہ بنے، یہاں پہ آپ نے بہت محتاط رہنا ہے. 19 اور 20 آنورڈز بھی ٹائم ٹھیک ہے، اور یہ 2 تاریخیں بھی کیریئر سے ریلیٹڈ معاملات میں بھی ٹھیک ہیں. 19 اور 20 بھی ٹھیک ہے، اور 19 اور 20 سے آنے والے دن بھی جو ہیں، جو ہمارے جیمنائی اسٹوڈنٹس ہیں ان کے لیے بھی ٹھیک ہے. ہمارے وہ جیمنائز جو کسی قسم کے سرکاری، دفتری، عدالتی کام بھگتانا چاہتے ہیں، ان میں سرخرو ہونا چاہتے ہیں، ان کو بھی اچھی ڈائریکشنز یہاں سے مل سکتی ہیں. تو یہ جو پوری یہاں سے آنورڈ اسٹیٹس ہیں یہ آپ کے لیے ٹھیک ہے. ایک چیز جو میں بار بار اپنے جیمنائز کو کہہ رہی ہوں کہ آپ کا اسپرچولی ٹائم جو ہے وہ بہت اچھا ہے، جو ہے آپ کا روحانیت والا جو ٹائم ہے وہ بہت بہتر ہے. اور اس میں جو ہے اللہ تعالیٰ آپ کے لیے آسانی کرے، کیونکہ اسپرچولی جو ہے وہ ستارہ اب آپ کو کوزی کرتا ہوا نظر آتا ہے. اب آپ کو وہاں پہ وہ تھوڑا آپ کے اندر بے چینیوں کو کم کرے گا. میں بار بار اپنے جیمنائز کو ایک ہی میسج دیتی رہی ہوں کہ جو ہے اس وقت اگر کوئی چیزیں ان ایکسپیکٹڈ، انسرٹن، یا بچوں سے ریلیٹڈ ہیں، ایموشنلی تھوڑا سا بے چین کر رہی ہیں، تو اس وقت حل صرف روحانیت کے اندر ہے. اور نومبر دسمبر کی جو محنت ہے، یاد رکھیں اس کمنگ جنوری سے آپ کو ریزلٹس دینا شروع کر دے گی. اگلے 100 سال کی دعائیں مانگیے. اور جتنے جیمنائز میرے بہن، میرے بھائی اگر مجھے سن رہے ہیں تو میرا نام آپ مائنس نہیں کر سکتے، کیونکہ اگر مجھے کچھ بتانے کی سزا ملتی ہے تو اچھا بولنے کی جزا بھی مجھے ملنی چاہیے. تو میرا حق تو ہے آپ کی طرف. تو جو ہے آپ نے میرا نام اپنی دعاؤں میں لازمی یاد رکھنا ہے. اور اس وقت اگر کہیں الرٹ، ابھی اب شکر ہے دوستوں کو ذرا سمجھ کے چلیے. اگر آپ اپنے دوستوں کو نہیں کھونا چاہتے ہو تو دوستیوں کو ذرا سمجھ کے چلنا پڑے گا، تاکہ جو ہے یہ نہ ہو کہ تم روٹھے ہم چھوٹے. اگر آپ نہیں چھوڑنا چاہتے تو پھر آپ کو ذرا دوستی والے ہاؤس کو ذرا سمجھ کے اس پہ چلنا پڑے گا، تاکہ دوستیوں میں کوئی خرابی اللہ نہ کرے آئے. باقی جو ہے اس وقت شکر ہے لو لائف میں ستارہ ٹھیک ہے، بچوں والے ہاؤس میں جیمنائز ٹھیک ہے، جاب ایریا میں ٹھیک ہے. ہاں پہلے 3 دن اس ہفتے کے میں نے کہا ہے کہ اس نیت سے آپ نے صدقہ دے دینا ہے کہ آنے والے دن بھی اس کو کوئی ہٹ نہ کریں. ہیلتھ وائز ستارہ ٹھیک ہے، کولیگز ہو گئے، ماتحت سٹاف، ازدواجی زندگی، کاروباری پارٹنرشپ، اس میں بھی ستارے کی پوزیشن ٹھیک ہے. کاروباری جو معاملات ہیں آپ لوگوں کے جیمنائز
ہو سکتا ہے کہ بہت تیز نہ چلیں چیزیں، ایکٹیولی نہ چلیں، لیکن رکیں گی نہیں رب کے حکم سے، سلو چلتا رہے گا. اور چلنے رہنے کی اگر انڈیکیشن آپ سمجھیں تو اس میں بھی رب کی بہت بڑی آپ کے لیے سب جو ہے حکمت پوشیدہ ہے. تو اگر وہ چل رہا ہے تو اس میں بھی اللہ کا بہت بڑا ہمارے لیے احسان ہے کہ یہ چیزیں چل رہی ہیں. اور دوستی والا ہاؤس ہم نے آپ سے کہا ذرا سمجھ کے چلیے گا، اور کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے. اور اگر کوئی دنیاوی خواہشات ابھی آپ اس نتیجے تک نہیں پہنچ پا رہے، آپ کا کام ہے جیمنائز کوشش کرنا، اور اس میں جو ہے گیو اپ نہیں کرنا. آپ نے نتیجے ہو سکتا ہے آپ کو جنوری میں نظر آنے شروع ہو جائیں، اور دعا مانگنی نہیں چھوڑنی آپ لوگوں نے. تو 15-16 کی ڈیٹ بھی ٹھیک ہے، ایک باری میں کوئک ریویو دے دوں. اور 17-18 ذرا فائنینسز پہ ہاتھ روک کے چلنا ہے. 19th-20th کی ڈیٹس بھی ٹھیک ہے، اور اس سے آنے والی آنورڈز ڈیٹس بھی آپ کے فیور میں ہیں. اب ہم چلتے ہیں ہمارے زون اے کا چوتھا ستارہ کینسر یعنی کہ برج سرطان. اور جن کے نام جو ہیں انگلش میں ایچ یعنی ہنی والا ایچ سے جن کے نام شروع ہوتے ہیں، وہ بھی اس ستارے سے فیض یاب ہو سکتے ہیں گائیڈ لائن سے، اگر ان کے پاس اپنا ڈیٹ آف برتھ نہیں ہے. ہادی ہو گیا، ہادیہ ہو گیا، تو جن کے نام بھی انیشل جو الفابیٹ ایچ ہنی والا ایچ سے جن کے نام شروع ہوتے ہیں، وہ بھی اس ستارے سے اپنے لیے مدد لے سکتے ہیں. جی اب ہم آتے ہیں برج سرطان، برج کینسر کے جو لوگ ہیں. اور ہفتے کے جو پہلے میں آپ کو بتا دوں دن جو ہیں 12 نومبر سے کہانی میں شروع ہوئے گی ہمارے کیلنڈر کی، اور 20 نومبر پہ ہم اسے اینڈ کریں گے. تھوڑا سا گزشتہ سے پیوستہ کی کہانی میں جوڑوں گی کینسیرینز. تو 24 اگست سے ایک ٹائم شروع ہوا جو کہ ختم ہوا 23 اکتوبر یعنی 23 اکتوبر. یہ ٹائم کیا کر سکتا تھا کینسیرینز؟ آپ کے ہوم لینڈ میں بے چینی، رشتوں کا دباؤ یا سٹریس، یا کریئر میں تھوڑے بہت ہچز، یا سوشل جیلسیز، یا کسی بہن بھائی کی طرف سے تفکرات. تو اللہ نہ کرے اس پورے عرصے میں آپ کو کسی ایسی چیز نے ڈیمیج کیا ہو. تو یہ تو 23 اکتوبر سے ٹائم ختم ہو گیا. 8 نومبر سے ایک ستارہ اور آپ کے حق میں سیدھا ہو گیا، جو اس سے پہلے اگر مسائل پیدا کر سکتا تھا کینسیرینز کے لیے، تو ان کے سسرالی معاملات اور جو ہے ان کی خاندانی رشتہ داریاں جو ہوتی ہیں ان میں تھوڑا آپ کو ایموشنلی ڈسٹرب کر سکتا تھا. بٹ آفٹر 8 نومبر اب یہ آپ کے گھر میں ایک روشنی کی انڈیکیشن دیتا ہے. وہ جو پچھلی تھوڑی سی لوڈ شیڈنگ والا ایک ٹائم نظر آ رہا تھا مجھے، اس میں یہ پہلا بارش کا قطرہ ثابت ہو سکتا ہے جس نے قدم یہاں پہ رکھا تھا 8 نومبر کو. 10 نومبر سے ایک اور ستارے نے جگہ بدلی ہے، اس کو بھی ہم پڑھیں گے کہ اس کے کیا جو ہے وہ آپ کے لیے ریزلٹس ہیں. تو سب سے پہلے ہم دیکھتے ہیں کہ جو پہلے ہم دنوں کی بات کر لیتے ہیں، پھر ہم آگے چلتے ہیں. 12th 13th اور 14th اس وقت ماشاءاللہ جو ستارے ہیں، کچھ اولاد کی طرف سے آپ کی ذمہ داریاں یا آپ کی پرابلمز کو کم کر رہے ہیں. لو لائف میں کینسیرینز یہ ستارہ جو ایک روشنی دیتا ہوا نظر آتا ہے، لو لائف میں چیزوں کی بہتری کی انڈیکیشن ہے. تو 12th 13th اور 14th ان معاملات کی نیت سے کوئی تھوڑی بہت اپنے بچوں کی نیت سے آپ کوئی چیز جو ہے وہ صدقہ بھی دے دیجیے گا، تاکہ ان ستاروں کی جو ہے نا وہ ایک روشنی اور کن جب زمین پہ آئے رب کے حکم سے تو وہ کن فیکون ہو جائے، اور آپ کے سارے معاملات اولاد سے ریلیٹڈ، لو لائف سے ریلیٹڈ جو ہے وہ اللہ پاک آپ پہ آسانیاں کر دیں. 15th اور 16th ویسے تو یہاں پہ 10 نومبر سے ایک ستارہ جو آ چکا ہے آپ کی فزیکل ہیلتھ کو جو ہے کینسیرین بہتر کر رہا ہے، آپ کے جاب ایریا کو بہتر کر رہا ہے، اور آپ کے معاملات اپنے کو ورکرز کے ساتھ، پھر اپنے ماتحت سٹاف کے ساتھ بھی ان معاملات کو یہ جو ستارہ ہے یہاں پہ ایزی کرتا ہوا ہمیں نظر آتا ہے. 17th اور 18th کی جو 2 تاریخیں ہیں
اس میں بھی ستارہ ہمیں آپ کے لیے ازدواجی زندگی میں روشنی دیتا ہوا نظر آتا ہے. آپ کے معاملات کو، آپ کی کاروباری زندگی ہو، آپ کی ازدواجی زندگی ہو، اس میں اس وقت جو ہے ستاروں کی جو روشنی ہے وہ ہمیں آپ کے لیے ایک مزیدار سے حالات بناتی ہوئی نظر آتی ہے. تھوڑا آپ کو ریلیف دے رہی ہے آپ کی ازدواجی زندگی، آپ کے کاروباری جو ریلیشنز ہیں. 19th اور 20th فضول خرچی سے اجتناب کیجیے گا. اگر لگے کہ یہ خرچہ فضول میں خرچ ہو جائیں گے پیسے تو پینڈنگ کر دیجیے گا، یعنی 21 سے دوبارہ بازار چلے جائیے گا. اگر ان 2 تاریخوں میں ایسا لگے کہ یہ کہیں فضول خرچی میں نہ شامل ہو جائے چیز، تو یہاں پہ آپ نے اپنا ذرا سا دھیان رکھ لیجیے گا. اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ جو ہے اس وقت جو ستارے ہیں ہمارے کینسیرین اسٹوڈنٹس کے لیے بہت اچھے ہیں، اور کوئی باہر کے راستے کھول سکتے ہیں. ہمارے وہ کینسیرین جو امیگریشن یا کہیں باہر مائگریٹ کرنا چاہتے ہیں، ذرا سلو چیزیں چل سکتی ہیں، لیکن ان دی اینڈ آپ جو چاہیں گے، جہاں مائگریٹ کرنا چاہیں گے وہیں مائگریشن بننے کے امکانات ستارے میں نظر آتے ہیں. یعنی زندگی ٹرانسفارمیشن کر رہی ہے، آپ کی ایک جگہ سے دوسری جگہ ہجرت کے جو معاملات ہیں. کاروباری معاملات کینسیرین تھوڑے سے سلو ضرور ہو سکتے ہیں، تو آپ نے کوئی نیا وینچر بغیر سوچے سمجھے جمپ نہیں لگانی، کیونکہ کینسیرین تھوڑے دلیر ہوتے ہیں، تھوڑا رسک ٹیکر ان کا مزاج ہوتا ہے. تو اس وقت میں انہیں منع کروں گی، بغیر سوچے سمجھے آپ نے کسی نئے بزنس وینچر کو شروع نہیں کرنا. جب تک کہ مکمل کمانڈ آپ کی نہیں ہوگی آپ کوئی رسک اس میں نہیں لے سکتے. اس کے علاوہ جب ہم آگے چلتے ہیں تو یہ اللہ کا شکر ہے کہ آپ کی بہت ساری اسٹرانگ ڈیزائرز اللہ پاک پوری کریں گے. دوستوں سے ریلیٹڈ آپ کے معاملات، اللہ وہاں پہ آپ کے لیے ایک نظر آتا ہے کہ ستارے کی بہتری آپ کے لیے حالات کو نرم کر رہی ہے. کوئی اسٹرانگ خواہشات دوستوں سے ریلیٹڈ، دنیاوی یا بچوں سے ریلیٹڈ، رب تعالیٰ آپ کی پوری کر سکتے ہیں. اور یہ ٹائم ابھی تو شروع ہوئی ہے پارٹی یا ستارے کی، رب نے چاہا تو 1 جون 2024 تک ستارہ یہاں پہ جو ہے آپ کے لیے بلیسنگز دے رہا ہے. کچھ اولاد کی طرف سے بے فکری، کچھ دوستوں کی طرف سے وارمتھ، کچھ دنیاوی معاملات میں آسانی. میرا رب آپ کے لیے سدے خیراں ہو جائے، کیونکہ میری بہت پیاری بہن کا بھی ستارہ ہے تو مجھے اس کی فکر بھی بہت زیادہ رہتی ہے. تو اللہ پاک جو ہے بہت آسانیاں کریں. گھر کے پیر کی یوزلی عزت نہیں ہوتی، لیکن میں وہ پیر ہوں، پیر تو میں نہیں ہوں، مطلب میں تو سائنس کی بات کرنے والا بندہ ہوں جس کو گھر میں بھی سنا جاتا ہے یا مانا جاتا ہے، سمجھا جاتا ہے. تو آپ لوگ بھی مجھے سیریس لے لیا کریں، کیونکہ مجھے اپنے گھر میں بھی مجھے بہت سیریس لیا جاتا ہے. اللہ آپ سب کے معاملات کو بہت آسان کریں. ہر ستارہ میرا لاڈلا ہے اور ہر ستارے سے ایسوسیٹڈ لوگ میرے لاڈلے ہیں. مجھے خود تکلیف ہوتی ہے جب مجھے کوئی بری خبریں آپ تک پہنچانی ہوتی ہیں. اللہ ستے خیراں کرے. ہمارے چینل کو لائک بھی کیجئے، سبسکرائب بھی کیجئے، شیئر بھی کیجئے اگر کسی کا بھلا ہوتا ہے. ہم ایمانداری سے اپنا کام کر رہے ہیں. اگر آپ ہمارے ساتھ لاڈ پیار نہیں بڑھائیں گے تو پھر میری ہمت، میرا مورال بھی ڈاؤن ہوتا جائے گا. ملتے ہیں جی، آپ ساتھ نہ چھوڑیے گا. چھوٹی سی بریک کے بعد ہم ملتے ہیں زون بی میں. بی کے راؤنڈ میں دیکھتے ہیں کہ ان کا یہ ہفتہ کیا کہتا ہے. آپ نے کہیں نہیں جانا. اسٹے ود اس. تھینک یو.